अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम सरफराज अहमद है। मैं इस वक्त सेंट पीटर्सबर्ग रशिया के एक पार्क पे मौजूद हूँ। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है क्योंकि एज़ अ मुस्लिम हर कोई चाहता है कि वो जाके उम्रा करे, हज करे और सऊदीया जाके घूमे। तो स्टूडेंट्स के लिए मैं खुशखबरी लेकर आया हूँ कि इस्लामिक यूनिवर्सिटी मदीना ऑफ़र करिए फुल्ली फंडेड स्कॉलरशिप फॉर बैचलर स्टूडेंट्स। तो आप बैचलर्स की डिग्री फुली फंडेड स्कॉलरशिप पे सऊदीया में जाके परस्यू कर सकते हैं। इस्लामिक यूनिवर्सिटी मदीना में वाक़ है और आप फ्री में जाके वहाँ पे डिग्री भी परस्यू कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो पूरी सऊदीया घूम सकते हैं, उम्रा कर सकते हैं, हज कर सकते हैं फॉर 5 ईयर्स। तो बात करते हैं सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की कि आपको बैचलर्स की डिग्री परस्यू करने के लिए इस्लामिक यूनिवर्सिटी मदीना में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। सबसे पहले तो आपके पास इंटर की डिग्री होनी चाहिए, यानी आपकी 12 साल एजुकेशन कंप्लीट होनी चाहिए। एंड दूसरी चीज़, आपकी जो उम्र है वो 17 ईयर से 25 साल तक होनी चाहिए, यानी आप 17 से 25 साल के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए। इसके अलावा आपकी जो डिग्री है वो 5 साल पुरानी नहीं होनी चाहिए, यानी आपने जो इंटर किया है उसको 5 साल ना गुजरे हो, वो 5 साल की ड्यूरेशन में हो। यानी फॉर एग्ज़ाम्पल आपने जो इंटर किया है वो 2021 का, 22 का, 23 का या 24 का होना चाहिए। यानी अगर आपने 2021 में, 22 में, 23 में या 24 में इंटर कंप्लीट किया है या 25 में आपका कंप्लीट होने वाला है तो फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये चीज़ें आपकी कंप्लीट है तो आप इस्लामिक यूनिवर्सिटी मदीना में अप्लाई कर सकते हैं। इस्लामिक यूनिवर्सिटी मदीना के लिए ना आइल्स की रिक्वायरमेंट है, ना एप्लीकेशन फ़ी देने की नीड है। आपको जस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन सबमिट करनी है। अच्छा, अगर इस्लामिक यूनिवर्सिटी मदीना के बेनिफिट्स की बात करें तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये स्कॉलरशिप आपको बहुत सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड कर रही है, जैसे आपकी कोई ट्यूशन फ़ीस नहीं है, उसके अलावा आपकी कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, उसके अलावा आपको फॉर 1 मंथ टेक्स्ट बुक्स का अलाउंस दिया जाएगा, इसके अलावा आपको मेडिकल इंश्योरेंस दिया जाएगा, फ्री ट्रांसपोर्ट मस्जिद नबवी, यानी आप जब भी मस्जिद नबवी जाएंगे तो आपको फ्री ट्रांसपोर्ट दी जाएगी आपके स्टूडेंट कार्ड पे। इसके अलावा आपको सब्सिडाइज्ड मील होगी, यानी मील में आपका डिस्काउंट होगा और आपको डिस्काउंटेड ट्रैवल होगा, यानी आप जब अपने कंट्री से सऊदीया जाएंगे तो उसके लिए यूनिवर्सिटी आपको कंपनसेट करेगी। आपको फुल कंपनसेट ट्रैवल में नहीं करेगी, लेकिन कुछ कंपनसेट करेगी जिसके लिए आपको डिस्काउंट मिल जाएगा ट्रैवल करने में। इसके अलावा आपका अकोमोडेशन फ्री हो जाता है। आप जब वहाँ जाके मदीना में रहेंगे तो आपका जो अकोमोडेशन है वो यूनिवर्सिटी की तरफ से होगा और इसके अलावा आपको मंथली स्टाइपेंड भी मिलेगा। तो ये तमाम सारे बेनिफिट्स जो है ये मदीना यूनिवर्सिटी यानी इस्लामिक यूनिवर्सिटी मदीना आपको प्रोवाइड करिए अगर आपका एडमिशन बैचलर्स की डिग्री के लिए हो जाता है। तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है कि आप एज़ अ मुस्लिम मस्जिद नबवी में जाके हर जुम्मा को नमाज़ पढ़ें और फ्री ऑफ कास्ट आप उम्रा भी करें। तो ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप इसको अवेल करें और अप्लाई करें और फ्री ऑफ कास्ट आप सऊदीया घूमें, उम्रा करें, हज करें और मस्जिद नबवी में नमाज़ पढ़ें। अच्छा, इसके अलावा अगर बात करें हम रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इस्लामिक यूनिवर्सिटी मदीना के लिए रिक्वायर्ड है, तो डॉक्यूमेंट्स में सबसे पहले आ जाता है पासपोर्ट। आपके पास अपना पासपोर्ट होना चाहिए और इसके अलावा आपके पास एक तस्वीर होनी चाहिए पासपोर्ट साइज़, जो हर एप्लीकेशन के साथ लगती है। और इसके अलावा आपके पास सीवी होना चाहिए। देखिए, किसी भी स्कॉलरशिप के लिए जो बेस्ट ऑप्शन होता है सीवी के लिए वो यूरोपास का होता है। यूरोपास की सीवी अगर आप बना लेते हैं तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और एक स्ट्रॉन्ग सीवी समझी जाती है स्कॉलरशिप के लिए। लेकिन आपको यहाँ पे ख़्याल ये करना है कि सऊदीया के लिए आपने यूरोपास सीवी तो बनानी है, लेकिन यूरोपास का लोगो नहीं अटैच करना, लोगो रिमूव कर देना है, क्योंकि सऊदीया यूरोपियन कंट्री नहीं है। यूरोपियन कंट्री के लिए आप यूरोपास का लोगो अटैच कर सकते हैं, लेकिन सऊदीया के लिए आपको यूरोपास का जो लोगो है वो हटा देना है, बाकी आप यूरोपास की सीवी बना सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा अगर एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपके पास आपका इंटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए और आपकी फ़ाइनल ट्रांसक्रिप्ट होनी चाहिए और सर्टिफिकेट एंड फाइनल ट्रांसक्रिप्ट आपकी आईबीसीसी से अटेस्टेड होनी चाहिए। और इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है वो 2 रिकमेंडेशन लेटर होने चाहिए, वो आपकी यूनिवर्सिटी आपके कॉलेज से मिल जाएंगे किसी भी प्रोफेसर से।
اینڈ آپ کے پاس کالج کا انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے، وہ آپ کو کالج دے دے گا. اینڈ آپ کے پاس پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ اینڈ پلس میں میڈیکل سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے. اچھا، یہ جو پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ اینڈ میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے، ان کی عربک ٹرانسلیشن ہوگی. تو ان کی عربک ٹرانسلیشن کسی بھی آپ پرائیویٹ ادارے سے کروا سکتے ہیں. ٹرانسلیشن کے بہت سارے انسٹیٹیوٹ ہیں پاکستان میں. تو یہ سارے ڈاکومنٹس ہیں، یہ آپ کو ریڈی کرنے ہیں، اور یہ ریڈی کر کے آپ کو اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا ہے. اچھا، اس کے علاوہ اگر پروگرامز کی بات کریں کہ اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ کون کون سے پروگرامز یعنی کون کون سے کورسز آفر کر رہی ہے، تو سب سے پہلے ہے شریعہ لاء، یعنی شریعہ کا لاء جو ہے وہ پروگرام آفر کر رہی ہے. اس کے علاوہ نوبل قرآن کا ڈپارٹمنٹ ہے، وہ پروگرام اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ آفر کر رہی ہے. اینڈ اس کے علاوہ جو انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے، انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں الیکٹریکل انجینئرنگ، کیمیکل انجینئرنگ، سول انجینئرنگ اینڈ میکینیکل انجینئرنگ، یہ انجینئرنگ کے پروگرامس اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ آفر کر رہی ہے. اینڈ اگر کمپیوٹر سائنس کے پروگرامس کی بات کریں تو اس میں کمپیوٹر سائنس، انفارمیشن سسٹم اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی، یہ کمپیوٹر کے پروگرام ہیں. اینڈ ڈپارٹمنٹ آف سائنس کی بات کریں تو اس میں کیمسٹری، فزکس اینڈ میتھمیٹکس کے سبجیکٹس اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ آفر کری ہے. اینڈ لاسٹ میں جو ہے وہ عربک لینگویج کا پروگرام، وہ بھی اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ آفر کری ہے فار دا اسٹوڈنٹس آف بیچلرس کے اسٹوڈنٹس کے لیے. اچھا، اس میں کچھ جو پروگرامس ہیں وہ 4 ایئرس کے ہیں، جیسے شریعہ لاء، نوبل قرآن اینڈ کچھ اور پروگرامس ہیں جو 4 ایئرس کے ہیں، اینڈ کچھ 5 ایئرس کے ہیں. 5 ایئرس کے جو پروگرام ہیں جیسے انجینئرنگ یا کمپیوٹر سائنس کے جو پروگرام ہیں یہ 5 ایئرس کے ہیں، اینڈ ریسٹ آف آل 4 ایئرس کے ہیں. تو ان پروگرامس کے جو اسٹوڈنٹس خواہش مند ہیں، جو اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں. کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے آپ کا بیک گراؤنڈ ہے، جیسے میڈیکل سے ہیں، انجینئرنگ سے ہیں یا جنرل ہیں، کچھ بھی ہے. لیکن اگر آپ کا لاء کی طرف آپ جانا چاہ رہے ہیں تو آپ لاء میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اینڈ آپ کا عربک لینگویج، یا اگر آپ انجینئرنگ سے ریلیٹڈ ہیں تو انجینئرنگ میں بہت اچھے پروگرام ہیں، جیسے الیکٹریکل اینڈ کیمیکل، میکینیکل انجینئرنگ، بہت اچھے پروگرام ہیں. سائنس کے بھی اچھے ہیں، کمپیوٹر سائنس کے بھی اچھے ہیں. تو یہ پروگرامس ساری اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ آفر کر رہی ہیں، تو ان میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ ایک اور ریکوائرمنٹ یونیورسٹی کی ہے کہ اگر آپ نے انٹر کسی اور لینگویج میں کیا ہے، یعنی آپ کا جو انٹر ہے وہ انگلش لینگویج میں نہیں ہے، تو اس صورت میں آپ کو آئلس، ٹوفل یا پی ٹی کچھ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرنا پڑے گا. لیکن موسٹ پروبیبلی اگر دیکھا جائے تو ہمارا جو انٹر ہوتا ہے وہ انگلش لینگویج میں ہی ہوتا ہے. تو ان کیس اگر آپ کا انگلش لینگویج میں انٹر نہیں ہے تو پھر آپ وہ سرٹیفکیٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں. ادروائز آپ کے پاس کالج کا انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے. اچھا، اس کے علاوہ اگر بات کریں کہ اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیسے کریں گے، اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہوتا، تو سعودیہ کا ایک سینٹرل پورٹل ہے جہاں پہ ساری یونیورسٹی کے لیے اپلائی کیا جاتا ہے اسکالرشپس کے لیے. تو اس کی لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. تو آپ سینٹرل پورٹل پہ جا کے اپنی پروفائل بنا کے اور کسی بھی یونیورسٹی میں اپلائی کر سکتے ہیں. تو وہاں پہ آپ اسلامک یونیورسٹی مدینہ کی اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، اور بہت ہی ایزی طریقے کار ہے، کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہے، جسٹ آپ کے پاس ڈاکومنٹس کمپلیٹ ہونے چاہیے. اچھا، اگر بات کرتے ہیں اس اسکالرشپ کی ڈیڈ لائن کی، تو بیچلرس کے لیے جو ڈیڈ لائن ہے وہ 14 جون 2025 ہے، یعنی 14 جون 2025 سے پہلے آپ کو اپلائی کرنا ہے. دیکھیں، کسی بھی اسکالرشپ میں اپلائی کرنے کے لیے اگر آپ اپلائی کر رہے ہوں تو ایز سون ایز پاسبل آپ اپلائی کریں، کیونکہ جو پہلی والی اپلیکیشنس ہوتی ہیں وہ زیادہ کنسیڈر کی جاتی ہیں. ابھی سے اپلائی کرنا اسٹارٹ کر لیں، ابھی سے اپلائی کر لیں، لیکن میک شیور کریں کہ آپ کے ڈاکومنٹس کمپلیٹ ہونے چاہیے، اور پراپر جو ہے جیسے یونیورسٹی نے بتایا ہے اسی طرح آپ کے ڈاکومنٹس ہونے چاہیے. تو یہ تھی اسلامک یونیورسٹی مدینہ کی اسکالرشپ کے بارے میں پوری انفارمیشن جو میں نے آپ کو بتائی. اور مزید اسکالرشپ کے لیے، مزید اسٹڈی ابراڈ کی انفارمیشن کے لیے میرا چینل سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. پھر ملیں گے ایک نئی اسکالرشپ کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.